لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم إنك الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة وبعث مقامه وأده الذي صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. محترم حاضرین و مسلمانان رونو، مضمون زمون د جمعې سیرت د عمر رضی الله تعالی عنہ چې داغه د زندګۍ آخرنی ایام ذکر کول، چونکہ مینز کی انقطاع پکې راغلا صد ذی الحجې په مناسبت
सद क़ुरबाने मुताल्लिक़ ननम हागा मज़मून मुंग न बयानम ज़का जे मुंग हागा मज़मून द पारा से किताब वगैरह कतले न नन ब इंशाअल्लाह दासे मौजू बयानो दासे उन्वान ब बयान को ददे मुख्तज़ल हाल मुताबिक कस्तासो सोचो फिक्री लस पिंजल लस रजे डेर ज़्यादा गर्मी हो चलेगा हर सड़ी फरियादू न कोल शकवे जजे कोले द दुनिया दा मामूली गर्मी दा द इंसानानो द बर्दाश्त न बहारो कमोंगा सोच तासो सोच फिक्र को द दुनिया दा गर्मी द आखिरत पर मुकाबले की इसम न दे और दाद अल्लाह द तरफ ना पमोंगा उतासो ये वज़ीम एहसानम दे चे कला कला सख्त गर्मी रावली कला कला सख्त यखनी रावली दाद दीद पारा चाकम अज़ाबुन ची अल्लाह आखिरत के मुजरिमानों द पारा कुफारों द पारा तैयार करी ची दागी या दहानी मुंतुशी को दा गर्मे हो दा यखने नवे मंग तब सपतवाए ची द जहन्नम गर्मी बसन गई अगर का दा गर्मियों दा यखनी दा दागी गर्मो यखनो लकम हिस्सेतम नरसी खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द फरमान मुताबिक चिपकाल के जहन्नम दो बड़ा से उबासी यौ पयखने की उबासी बलब गर्मे की उबासी कलचे गर्मी सख्तशी दा जहन्नम साखली यखनी सख्तशी जहन्नम साग दा हगा बड़ास दे हगा सागानी दी चे दागी हकीकत हाल बसई अल्लाह दिमुम पकपल फजल करम सरा दागी नौ साथी दगसी आसाबुनो द नजात द पारा अल्लाह तला मुंत बेशुमारा अंबिया अलैहिस्सलाम रौले गल किताबों ने नाजिल कर वरसाद अंबिया पैदा कर और दा तलकीन मुंतरा को दा हिदायत मुंतरा कर ओ इंसानानो कतासो ददगसिया साबुनना बचाव वाले नजात वाले खलासुन वाले नो दागी वाहिद जरिया ईमान दे बी ईमान सड़े काफिर और मुशरिक इंसान दादा अल्लाह दा साबुन नशी बच के दे ईमान यौ मरकजी सिजदे यौ अजीम सिजदे छि अल्लाह ताला चात नसीब की नाग कामयाबी सोच द ईमान न महरूम पाते शुनो दे तबाह बर्बाद दे पर दुनिया की द कामयाबे लो
आखिरत के खुदे दे खुदा उसी दकोल पकार दी ईमान वही सता मोमिन चाहता हुई दा खबर याद होल पकार दी ईमान इबारत दे दद्रिव सीजनोना दा द्रेवाना सीजन पखपलों के लाजिम और मलजूम दी दा पखपलों की तड़ली शिवी दी कयो शीस दी जुदा शुनु दा ईमान नाक मुकम्मल दे ईमान जोड़म द्रे सीजनोना दे यो तवे लिखीगी इकरारुम बिल लिसाने व तस्दीकुम बिल क़ल्बे व अमलुम बिल जवारिह पखला बांधे बत इकरारम के दल्लाह द वहदानियत दागद उलूहियत और दागद रुबूबियत दागद आसमा व सिफात व दागद किब्रिया इकरार बकई इकरार सरसरा स्थापद जड़ की दनना दा कम सिस जे पखला बांधे वे दा यकीनी स्थाप जड़ की दनना प्रूत बई ते तस्दीक बई रिश्तिन वाले यवाज पे इकरार बांधे कारम न कीगी ददा इकरार मुताबिक बा तब ज़ाहिर के आमलम के देता आमलम बिल जवारे हुई दा ईमानम ददे द्रिव सिजुन न जोड़ दे दाइयों मिसाल जता उसका जिक्र कयो सड़े पजड़ की दा अकीदा साथी दा नजरिया सोच और फिक्र साथी चो पैगंबर पाक चमुंग तकम हिदायत बयान करी दी कम उसूली बयान करी दी दा टोल सही दी खो लेकिन दे पुखलो न दे रिसालत इकरार कई न दे ईमान इकरार कई न दे इस्लाम इकरार कई ददन अल्लाह ताला दा ईमान न कबले इकरार बगे शर्त का इकरार बिल लिसान मुंग ईमान की शर्तों न गणो फ़िरौन पजड़ की पोयाओ चिद मूसा रिसालत सही दे तौरात अल्लाह नाजिल करे किताब दे पदे के जिस हिदायत से पैगामात दी दाद अल्लाह द तरफ दी कुरान वही वजहदु बिहा वस्तैक़नतहा इनकार को ज़ाहिरन हाल दारे चिपजड़ों की दी पूरा यकीन करे चिदाद अल्लाह द तरफ इकरार नो करे अरसम रज पजड़ के तखीक़ वो पजब बत इकरार के खपल नजरिया खपल आकीदा मखकार के अबू जहल पर यकीन कोलो छे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम पैगाम मुंग पेश करे दे दा सही पैगाम दे दा इलाही पैगाम दे दा इंसानी पैगाम न दे लेकिन दागी बावजूदम अबू जहल पुखल बांधे इकरार न दे करे खलिमात शहादत न दवेले अल्लाह दाग ईमान दे एतबार न वर्ग सोचो फिक्र मुमताज दा जमुंगा सासो द पारा डेरे द फैदी खबरी दी चिमंगा तासो पखबलसान के सोच को चाय वाकई असिन चिमंगम चरता आग कसानो लिस्ट की खोनयू तो कद बयानुन मकसद दाई जो सड़े तक पलजान सफाई पलजान तो तवज्जो की आज खाना पूरी मकसद को नहीं कर जो बस खाना पूरा का उजास अमंग मुसलमानों की अक्सर दा किसे उस डी बस खाना पूरा कही तक रात घर सड़े कही नुमाया अबू जहलम पसड़ के पोयाओ बल्कि अबू जहल मजा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
خوک ترا دفاع کون کے ترا بلکہ پیغمبر پاکم داغ سرمین و محبتو ابو طالب پنم باندے آگا یادے گی دے ابو طالب تا دا پتوا چھ زما اورارا چکم پیغام پیش کئی دا صحیح پیغام دے پدے کی ذرا دروغ نشتا دے کہ دبا افتراء نشتا لیکن ابو طالب اقرار باللسان نکو نو دد تصدیق بالقلب فیدم ورنکت تفسیر قرطبی لکھی سورہ انعام پر تفسیر کی لکھی دا ابو طالب ناشنا واقعی ذکر کرے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشکلاتوں کی مبتلا شو تکالیفوں کی مبتلا شو کافرانو دا طرفنا قسمہ قسم پروپیگنڈے وے تہمتون و الزاماتمو موانیمو چا دیتا نپر خودو چی دا خپل پیغام و رسی دا پیغمبر پاک پا دفاع کی دا خپل کورنین چی ولار سڑے و دا صرف ابو طالب ابو طالب ہم دا عمر کی بوڑھا شوے وڑی عمر وقت پا وقت با قافلے رات لے وفدون برات لے ڈلے برات لے ابو طالب تے شکایتوں نہ کول چنن دے اور آرہ دا مسئلہ کڑے ننے دا کڑے دا مسئلہ بیان اول ندی پکار دے مسئلے تر توڑ راجی فساد راجی اختلاف راجی دا کسے مسے بے کولے خواہ ابو طالب قبل اور آرہ رو وقتو ورطوئی ارحم علی والا نفس کا اور آرو زنور کمزور شوے یما بوڑا شوے یما ستاد خبر جواب زنشم کولے ستاد دفاع زنشم کولے پخپل زان باندے مرحموں کا پما باندے مرحموں کا ترسو پورے چھ بزستا دفاع کو وی بازی خلق ستڑی شیخا دا مقصد داوه چې پیغمبر پاک بده خبرونه منشيخه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرمائل دا الہی پیغام دے الہی پیغام دخل کو دوجنا نشی بندے دے کسوک دفاع کئیو کنکئی دائی پوجنا الہی پیغام بیان نشی بندے دے کدلت نبی نو بلزے کی بددی بیان زو کما خو اللہ تعالی زبدی مکلف کرے اما چی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک او رسولہ دا پیغام تو رسوا کہ پا ہر ذریعہ باندی کو پیغام بتر سے اگر وقت کی دا دعوت قبل اسباب ہوگا الہی پیغام برسے انفرادن بے مرسے اجتماعاً بے مرسے دا لوڈ سپیکر پا ذریعہ بے مرسے دا سوشل میڈیا پا ذریعہ بے مرسے ہر دور کی اللہ تعالی دا تبلیغ الرسالہ دا پارا دا آواز دا پہنچ دا پارا اللہ خپل اسباب راویستی دی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک داورا سبخ وی صادر روان شخص دا ابو طالب مشرک ترے دے دا دین او دا عقیدی مخالف ہم دے آغا خپل ورارا واپس رو اختلو دیر اشعار بیاویلی دی خواغت تفصیل منگ نکو ابو طالب تدا پتوا چھ زما دا ورارا صحیح دے دد دعوت صحیح دعوت دے ددم منہج صحیح منہج دے آوے و دعوتنی انک ناسہن اور آرو زپوئے مجھتا مالت دعوت را کرے دے دا عقیدے دا توحید
او د دعوت مقصد دم دا دی چې ته زما خیر خواهی ځکه انبیاء علیه السلام دا د امت خیر خواهی ولقد علمت بانک ناسه زخ پویگم چې ته زما خیر خواهی او پدیم پویگم چې بان دین محمد من خیر البریت دینا د پیغمبر پاک دا دین دا په تمام ادیانو کې غالب ترین او صحیح ترین دین دی ابو طالب او کلمه نه د ویلې ښه مقصد دا دی چې اقرار نه کړي آغا ابو طالب د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دفاع کې یو عظیم شان کلمه ویلې ده وراره واپس کړلو او دای ورته ویلې فاستع بامرک ما علیک غزازه وابشر وقرب بها منک عیونا داسې بیانونه کوا داسې تقریرونه او محاضرات پیش کوا چې د مخالفینو زړونه او داغي سینې ستا د بیان د وجې نه وشلېږي او په خپل بیان او تقریر باندې خپل سترګې یخې بیان کوه ابو طالب ورته وایي بیا ورته وایي بیانونه کوه یریږه والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى اوسد في التراب دفینا قسم پا اللہ تعالی کدا تمام مشرکین عرب دارا غنشی او تا د دعوت نه بندول واړي ستا په خلاف د سایس جوړول واړي تا وجل واړي نشي در رسیدې تا تا تر دې پورې چې زما سر ته د خور بالغ کې خودلې شي دا کنایه د مرګ او د وفات نه کوا خپل دعوت کا ابو طالب نن خو دې الله رحم وکړي مولا سره چې یو سړی وران شي اورور مور سره وګو جنگي اورور ور ددا سي نه وي چې څه چل دی ورانه او فساد تا کې دی زوی پلار ددا سي نه وي چې او پلار څه چل شوي دی پټه دل نیولې دی پکوري دل داوا کړي دا بل څه قصې میسه شوي دي چې تو استاد سره ورانه ننا اورورم ور سره شي زویم ور سره شي اوغه ولی الله ور سره دي انبيام ور سره شي ځان ته دیندار هم ور سره ځان نه مولا بادر وی جوړ کړی دا حال دی زکه خدا زابونو وی نه کنه دا هر نظام په اصول روان دی کار څومره یو انسان فریادونه کوي الله د عاجزه کوي چغي وای خو کده د بزړه کې د کتاب او سنت مینا او محبت نه پروت او د دې د بیانونکو عظمت او وقار د دې سړی پزړه کې پروت نه زما عزتمندو دا اساسان کړول دي خو کتاب او سنت دا بیانات مونږ ته کړی دیم ور سره حاملو کې واقعات خورر خمون بیان او خپل ځان د چا سوچ نه دی کړی چې دا صفت ما کې راغله کنه ما د پلار د عالم بسر پلار سرا باس مباحثه کړي دا کنه دا کړي اورور می دباو کړي دې کنه دې دباو کړي نا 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 روپے وی شل علماء ملا بعض بیدا سم وی دون سبق الفاظ خلق وی اخوانزو ابو طالب وی والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى اوسد في التراب دفینا کدا ټول عرب راغون شي تا ته معمولی ضرر او نقصان نشي در رسول پو یو په دې حقیقت چې دا وراره چې سب بیانې دا ټیک وای حق کلمه ولې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوشش داو داغه مهنت داو چې زما دا تر یو پیرا کلمه د شهادت وای
زب پدی باندې خوشاله مما او د قیامت په ورځ به د الله په دربار کې د خپل تر په دفاع کې به الله مخې ته ودرېږم چې زما تر دا کلمه یو پیره ویلې ده خو ترې کلمه ونه ویله د دومره دفاع باوجودم د دومره اقرار باوجودم د دونه تصدیق باوجودم ابو طالب کلمه ونه ویلا ولی ونه ویلا هغه شیر کې په آخره کې هغه وی خپل راره ورته وی چې یا امه او تر یو پیر دا کلمه وایا انی احاجو لک بها یوم القیامه زبستانه پارا د دې کلمې په وجا الله سره باس مباحثه چې زما تر کلمه ویلې وینه ویله ولی ونه ویله ابو طالب په آخره کې وای لولا الملامت او حذار مصبت لوجدتنی سمحن بذاک مبینا کدمکی د جنکو پیغور نوے دمکی معظمی د زنانو پیغور نوے د خلکو پیغور نوے چې ابو طالب د جهنم دور نه ویریدو او د خپل ورارو دینی قبول کو کدا پیغور را کول نوے ما بدا کلمه ویلې او استاد سترګې به مې پدې یخې کړې دې ته ویل کی غیرت د جاهلیت ډېر د جاهلیت غیرت من ننم په دنیا کې وخت رہی دا یوازې ابو طالب ننم ځانتا لوی لوی غیرت من ویون کی پختانه ویون کی خلق چې د یو لږ ځمکې د پاره هغې د خپل اولاد نم ځان قربانوي خو د مولوي صاحب حدیث برداشت کولو د پاره دی تیار نه دی دا یو ابو طالب نه دی د جاهلیت غیرت کوونکي ننم ډېر زیات شته د قرآن پاک آیات نشي برداشت کوله د عالم تقریر نشي برداشت کوله په دفاترو کې د لوی لوی افسرونو کنزل برداشت کولای شي کینا پاسا برداشت کولای شي سټین سیټ برداشت کولای شي بعضی اوقاتو کې لته او سپیړم دار افسر برداشت کولای شي خود جمعات کې د عالم یو حق خبره خو په تیز لهجه کې شوی هغه برداشت کولو ته دا اجي سر نه دیتا یا خبره هو غلط نه هر سړی بیا ځان نافلاتون جوړ کړی خو په دفاترو کې لتم برداشت کی دی سوال او زاریم برداشت کی دا خبر یاد ساتل پکار دی تزکیت النفوس چې د یو انسان نه راغلی د زړه پاکی د یو انسان نه راغلی زما عزت مندورونو دغه سي حالات سره به انسانان مبتلای لګ جوز آیات کې دا خبره ابو طالب ناشنا جواب کوي خو لیکن فایده نور کوي اقرار یې نشته دا هر یو جز خپل لوی موضوع لري خو زه اختصار کوم اقرارم باللسان دا شرط دے پا ایمان کے ولی کہ اقرارم باللسان نہ بغیر ایمان فیدہ ورکولے دی ابو طالب لبے ورکڑے وے ابو جہل لبے ورکڑے وے فرعون لبے ورکڑے وے لیکن اقرارم باللسان دا شرط دے دا ایمان دا پارا بس یو یاد کے دویم راشی اوگد نزو وقت کم دیکھا دویم شرط اقرارم د ایمان د پارا اغیت تصدیقم بالقلب وی کشل پیری تپخل باندے دا اقرارو کی چی اللہ وحدہ لا شریک ذات دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم داغ رسول دے قرآن پاک داغ کتاب دے لیکن اغا مقتضا باندے ستا پزر کی دا یقین نے دے ناس امددغ اللہ تعالیٰ پا خلاف باندے راوتے
बगावत के, जुल्म और सरकशी के, द अल्लाह अहकामात न माने, द रसूलुल्लाह हिदायत न माने और दा किताब को बिल्कुल मजलूम पाते वे, द दीज द कवल खुल्लर खबर दा, अमल वर पसिला लर खबर दा, दा ईमान मोतबर न देख। ईमान याद साथे खा दादार मानून चीज न दे करे, दा खबर याद रखी। ईमानदार मानून चीज न दे, दो उम्मीदून चीज न दे, ईमान द लुई पटकी वालू चीज न दे, पसर बांधे रुमाल अचवलू चीज न दे, द जाहिरी सीरत बराबर ओलू नुम न दे। इमाम हसन अल बसरी रहमहुल्लाह ताला आगा लिखी, आगा दा कौल करे दे, शेख अल्बानी सिलसिलतुल अहादीस सहीह की दाग खबर जिक्र करे ना। ईमान यादो साथ, ईमान वही सदका आगा वही बितहल्ली वलाकिन अल ईमाना मन वक़्र फिल क़ल्बि व सद्दक़हुल अमल। ईमान दार मानुन और दो उम्मीदुन चीज न दे, ईमान द ख्वाहिश नुम न दे, ईमान द को डेकोरेशन नुम न दे, ज़ाहिरी लिबास द उलमाओ बराबर ओल नुम न दे, चे ज़ाहिर के सा लिबास द उलमाओ भी बातिन की तब ज़रबा यज़रिबु गर्दान बांधे न पोएगी, बातिन की तो दारबे पे इबारात बांधे न पोएगी, दाद दीनुम न दे। वलाकिन ईमाना मन वक़्र फिल क़ल्बि व सद्दक़हुल अमल। ईमान वही देता चिपदी खपल ज़ड़ की अगल ज़ेवर के और दाई पर मुख्तज़ा नेक अमलों के। ज़ाहिर के ढेर खलक पदी दो कलीखा नुकार सुमरा यो इंसान पुखले इकरारात कई, ज़ाहिरी आमाल अगसी जोड़ई, नवाफिलम कई, रोजियो हजुना उम्रेम कई, लेकिन दद पज़ड़ की तस्दीकुम बिलक़ल्ब पागा माना बांधी नहीं प्रोत। जमा इज़्ज़त मंदुरनो दा मुंजो दा रोजो दा अमल दल फैदा नवर कई दायात के खुद दी खबरों बदा मकसद नहीं कि गोरे मुंगनी कमल न करो पो बयान जान पोया वे ढेर खलक पो बयान जान न पोई पदे बयान पोयो दो बांधे बयान बांधे जान पोया वलम निम इलम जमादा तजुर्बा 90% खलक पो बयान जान पोया ही न गलत मकसद ये नहीं ददी खबरों दा मकसद नहीं दाहु मजमून दे रवान देख नो तस्दीकुम बिलक़ल्ब हम जुज दे पे ईमान के तासो सोचो फिक्र हो गए जमुन सहाबा किराम होता चिकम मनकबत कम शराफत और मकानत अल्लाह तला वर्कड़े दे तासो पे ईमान वाए द सहाबों न बात तरजी द क़यामत पोरे दगा मकाम ब अल्लाह बल चालवर की दाहुद मुसलमानान वाक़ीद वले आगी चरता टोलश पचरता मुंजु न कोल स वले आगी जमुंग प शांति उस च पशलो रकातो औ पातो रकातो तरावो जंगुना गी कड़ी दी मासुतन न तर सहारा पोरे चिदा दरोग किसी अगी पसी तपली शिविरी वली अगी टोलश प इबादतुनु तो वली वलाड़ू स दागी बिब्याने वे और ये उधर तेम जे सलोर सलोर बिब्याने वे पर सहाबों के बदाजी सहाबियों ने न चाही दमा सुतन न सारा पूरे पतरा वो जान सड़ी कोल्ला बिब्याने वे सके दा दरोग किसी दिखा सहाबा इकराम ताजिरान खलकू दौरज वे खपल तिजारतुन कवल लोई लोई मालदार खलकू बगी
अब्दुर्रहमान बिन औफ पशान, उस्मान इब्न अफ़वान पशान रदी अल्लाह तआला अन्हुमा दीदा पैसे दा मालून द कम ज़ेन रावल आगे मसरूफ तरीन खलकू आगे तची अल्लाह दा मकाम वर्कड़े रे दाई पदी नने वर्कड़े ची रिश्ता टोल रोज बवलाड़ो टोल शब बवलाड़ो टोल रोज बरोजो दा द डेरो खलकू दा सोच फिकर आगे ची अल्लाह दा मकाम वर्कड़े दा प तस्दीक बाने वर्कड़े आई बदा अल्लाह प खबरों की द पैगंबर प खबरों की चून चूरा न कोला खा बस पैगाम चे बौखा नन हो राशक तौदे के खा नन द पैगंबर हदीस सिर्फ पेश का तफसीरे पगे गोरा बाज वक्त के इंसान अफसोस की दा संग ईमान देखा दासंग नजरिया दासंग सोच और फिक्र दे दासंग आकीदा दा चित्ता अल्लाह द रसूल मुकाबला के खपल सोच और खपल फिक्र और खपल राय पेश के खपल माहौल और माशरा पेश के खपल मुला दागी मुकाबला पे पेश के न दाहु ईमान बिल गैब न रहेगा सोच फिक्र दे खबर दबका दे सहाबो तजिदा मकाम मिलो दे दा प तस्दीकुम बिल कल्ब मिलो दे आयात सोच द सहाबो न दा निशी पेश कोले सही सनद सरा बल्कि जमुंग होता अकीदा द चागी द सरा तो न ज्याद मुन न करे दशपी दा हो जमुंग नजरियम दा आगी तदा मकाम बदे मिलो दे सहाबा इकराम को टोल दल्ला पफल करम सरा टोल सहाबा इकराम जन्नतियान सहाबदी अगीद पैगंबर पाक पयो खबर की जरत तरद्दुद और शक और रैब न दे करे दा अकीदा चिद कम यो मुसलमान नवीन दा मुसलमान दसर की देनिश दा हो जमुन अकीदा दा को ब्या फ़र्क और तफावत भी खा सहाबा किरामों की उड़म बने सहाबी उड़म बने खलीफतुल मुस्लिमीन अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु होता दाकम मकाम के हासिल दे द सदाकत लकब पैगंबर पाक अगल वर करे रे वलिदा द सदाकत लकब अबू बकर ता पशलो रका तो तरावो चरत मिलो शवेरे सदाकत लकब अगतम पर तस्दीक मिलो द जड़ पर सफाए मिलो दे पर इखलास बांधे मिलो दे तस्कियत और नफस बांधे मिलो दे द किताब और सुन्नत गरज और गायाम द खबर दा दायाद उसादे जमंग द दरसुनो द बयानुनु द इज्तिमाआतो दागी गरज और गाया दादा छि द इंसानानु पजरुन की पाकी पैदाशी कदा मकसद नहीं नु दा अर्थ ब्या बस तस्कियत और नफस देते हुए कुरान मुताला की अल्लाह ताला सूरे जुमा के वही नूर सूरत दोनों के वही अल्लाह वे हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मियीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयाति व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा आयत कलिमा के चिमुंग तासु सोचो फिक्र व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल द तालीम मसला अल्लाह रुस्स जिक्र गई व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा तालीम रुस्स जिक्र गई लेकिन तज़कियतुन नफस दा मख की जिक्र गई हाल दादे ची तज़कियतुन नफस ची राजी नो दा अवई न राजी दा दमोर द गिड़ न सोक अवई दा से न पैदा की दा पर तालीमुल किताब व सुन्ना राजी लेकिन दागी बावजूदम अल्लाह द तालीम न तज़किया मख की जिक्र कर सोच फिक्र हो गया शेखुल इस्लाम वही इमाम इब्न क़य्यिम बदाइउल फ़वाइद की वही आवे फ़क़द्दमत तज़कियता अला तालीम
هغه تزکیه مخکې ذکر کړي په تعلیم باندې الغایا تقدم الغایه علی الوسیله وی الله تعالی غایه مخکې کړي په وسیله باندې ځکه بیان د قران وسیله ده بیان د حدیث وسیله ده غایه د دې ټولو چې دا تزکیه النفس ده الله غایه په وسیله باندې مخکې ذکر کړي دې د پاره چې خلکو ته پته ولګي چې د دې ټولو سيزونو غایه به تزکیه النفس ښه چې د انسان زړه صفا نه نو قران پاک ته نه استفاده سي به شمار خلک مونږ لیدل ښه بے شمار خلق منگولی دل لسو شلو کالو پا عمر باندے علماء سر ملگرتیا کڑے مجالسی کڑی دی ہر یو محاضری تا حاضر شویم دے لیکن کلچی داغی پزرونو کی تزکیت النفس نشتا نو دا علماء سر ناستا دا علماء بیانونا اوری دل اغیل اس فیدہ ورنکڑا غایب ته زکه اسه بے ځای منډه بته نه وي جب منډه دي شروع کړي اکثر ز بیانونو کې مداوي غایې زکه سمره زکه چې کله غایا او سمره تعالی فایده نظر کوي د دین بیا خدای چې د دنیا یو کار شروع کې یو روزگار شروع کې چا سره ول شل روپے مدد هوکېګا زل ځان ستړی کېږي بے ځای دا یو وسیع موضوع ده ابو بکر ته چې دا شان ملاو دے ماوی پتر آو په منځونو نه دی ملاو والله العظیم کز تاسو ته وضاحت وکما ابو بکر ته دا مقام په غریبه نه دی ملاو ابو بکر ته دا مقام په دین اسلام باندې په سختو سزاګانو نه دی ملاو په شهادت باندې نه دی ملاو او په غزواتو کې په جروح او په زخمونو باندې نه دی ملاو چې ګینه غزوات کړي او په بدن ډیر د تورو زخمونه دي ابو بکر ته چې دا مقام ملاو دي نو دا په اعمال القلب باندې ملاو دي د زړه په عمل زړه کې یو درد او مینه او محبت ابو بکر داسې فقیر نو کابی ذر و ابی هریرہ دا ابو ذر او دا ابو هریرہ پشان غریبم نو لیکن داغی باوجودم ابو بکر دا ابو هریرہ او دا ابو ذر نو غره دي دا که په غریبه مریبه کې دی کنه ټول غریبانان به بادشاہان دي او نن چې څومره فسادونه دي هم دي غریبو کې دي یو خبره یاد کړئ وزدار سره نه بے ځای خبره کوي نه غلط کار کوي 2-3 روپے چې څوک پیدا کی دنیا یې په سر راغستی واده کې به لامیاں شوي ټول محله به په سر راغستی ابو بکر ویم غریب نو ابو بکر لم يعذب كحباب وعمار وياسر وسمية داسی سزاگانم ابو بکر تا ندی ملاو لگا سنگ سزاگانی حباب تا ملاو دی عمار تا ملاو دی یاسر تا ملاو دی سمیہ تا ملاو دی لیکن دا دی باوجودم ابو بکر دا دی ٹولو نغور صحابی دیکھ لم یقتل شہیدا فی سبیل اللہ کا عمر و حمزتا ابو بکر دا اللہ پلار کی شہید شویم ندے لگا شہادت دا عمر او شہادت دا حمزہ بیام دا حمزہ نم غور دے عمر نم غور دے غزواتو کی بدنونو تے تکلیفاتم ندی رسیدلی لکا کم دا ترو گزارو نچے خالد تا رسیدیو ابو عبیدہ ابن الجراح لرسیدیو او دارنگی نور صحابو تم رسیدیو دغسی غزواتو کی پا بدنو باندی دا ترو گزارو نمو بیام غورا دے فمسر العجیب دا سب پٹ راز دے چے غورا وقت ہمونگ تم بیانول پکار دے انہا عمال القلب دا دا زر عمل لے دا زر صفائی دا غڑی رضیات وقت
ज़कहु मशहूर ताबी बकर इब्न अब्दुल्ला अल-मुज़नी रहमहुल्लाह दा अबू बकर बारा की मा सबकहुम अबू बकरिन बिकसरत सलातिन वला सियामिन वलाकिन बिशैइन वक़र फी क़ल्बि। अबू बकर पडेरो रोजो पनोरो सहाबो नदे मखकी शवे, पडेरो मुंजुनो बांधे नदे मखकी शवे, लेकिन पयो सिस बांधे देवड़ान दे शवे दे छि दा सिस द पजड़ की दनन प्रोतो चागत दजड़ सफाई वख अबू बकर पदे मखकी शवे। तिलकल्लती बलगत बि अबी बकरिन इला हैसु लम तबलुगुल आमाल वल हिमम। दा हगा मरकजी चीज दे जदोजहद और कोशिश मेहनतुना और मुंजुना ता दगा मकाम त नशी रसोले कम मकाम त अबू बकर रसीदले तबा दजरो सफाई द जवारिह द आमालो नवड़ान दे के जवारिह और बसीरुस्त के अवल ब दजरत तज़किया रावाली सफाई रावाली और का तज़किया दी नहीं रागली अक्सर दी रोजों के खलक जगड़ी कई खा आतू को गशलू को खा आराफा मुख की गुरुस वाले कदा किसे प्रेरे खा कसा तज़कियत नफ्स भी दाल्ला पफल करम सरा आतो रकातो पजे कत दो रकातम ओके अल्लाह दे दो लकात लदासी और मकाम वर कई चे बिल्कुल सा सोचो फिक्र बम नहीं खा और कत सर गुंडे आया वकना मुला बसी मुंजम बाज कई शात खबर नहीं पई ननी मुंतीज को ननी स्लो तो कहो का न मुंजन शल नज सलबीख को टोल शपो गा फायदा कई दा किसे शुरू की मुसलमान की मुंज ममो की और तफसीरी बम कई अबू बकर पदे रसीद लेखा देत जौहर लुब्द आमाल वही जौहर और लुब्द आमाल वही खा दावद जवारी हो दामल नमक की खा दामुंग देम जुज लावायु खा अल्लाह तला छिद क़यामत पोरज इंसानान राजम की नो कुरान पाक सवई यौमा तुबल सराइर फमालहु मिन कुव्वत वला नासिर। अल्लाह वही दजलुनो अगर बड़ास ब अल्लाह राखकार की राजुन ब अल्लाह कार की असराइर पुट पुट सीजुनो ब अल्लाह राखकार की तब जड़की वे छी अल्लाह माहो देर ज्यादा इबादत करियो देर खैरातुन और सदकात में करियो कुर्बाने की में दटोड़ नगट वही अलाल करे और जुमात में सर मनम्बर करे अल्लाह कोई ना सरायर जुदा मसला था यौम तुबल सरायर दाटोली किसे ताकड़ी दी खोले किस्ता जड़ पाक ओन खा दाटोल पतन ले इजरा से निकड़ी दी दगा हाल न दे अल्लाह मुंगो साथी कड़ी हुआ भी हुई अल्लाह हुई यौम तुबल सरायरो फमालहु मिन कुव्वत वला नासिर दचा ताकतम ब्याल तन चलियो दचा मददम ब्याल तन चली सरायरो अल्लाह सूरे आद याद की अफला यालमो मा अफला यालमो मन मा बोई सम्मान बोसिरा माफिल कुबूर व हुस्सिल माफिल सुदूर कब्रुन वाला बराऊ पर रोस पर दलेशी और पसीनों की चिकम अगराजी अगबर अखकार अकड़ेश व हुस्सिल माफिल सुदूर। क़यामत पोरस ची अल्लाह नजातम वर कई पदी बवर कई खा ला नजवा इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम खा नजात बम बदी की ची पजड़ रोग बांधे तराशिख जन्नत तबा आगा सड़ेजी मन खशियर रहमान बिलगैबे वजा बिक़ल्बिन मुनीब सोच द रहमान न यरीदी पहालत दनली दलो के और पजड़ो इनाबत सरराशी रोग जड़ सर दे राशि न कुरान पाक वही नजात बम दतपदी में लगी बहरहाल दाहु चूंकि जमुंग मजमून सीरत उमर हो
خو ما چونکې موضوع کته نه وه او دا خپله یو وسیع موضوع ده خو بهرحال دام پکې ضمناً بیان کړه بلې جمعې نه به انشاءالله خپل مضمون شروع کړو رب العالمین دې مونږ ته صحیح ایمان نصیب کړي الله رب العالمین دې مونږ د هر قسم نقصاناتو نه د عیوبو نه وساتي مرکزی چیز په ایمان کې زړه دی الله دې زمونږ د زړونو صفایي وکړي په کتاب او سنت دې زمونږ تزکیات الله تعالی راولي اقول قولي هذا واستغفر الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه